अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र की बरकत वाली महफिल को हम अल्लाह करीम की हम्द के साथ आगाज़ करते हैं। और आप अल्हम्दुलिल्लाह बार बार कसरत से आपने ऐसे लोग हैं जो बार बार बुलाए जाते हैं, बिठाए जाते हैं। तो एक रिक्वेस्ट तो ये है कि आपके पास जो सेल फोन है उनको निकालिएगा और उनको साइलेंट वाइब्रेशंस पे ले लीजिए। दौरान महफिल बेल नहीं होनी चाहिए आपके सेल फोन की। और दूसरी बात ये कि आप जब भी जहां भी कहीं हुज़ूर अलैहिस्सलाम के जिक्र की महफिल में जाते हैं तो आपका जो वक्त होता है वो हुज़ूर की अमानत होता है ना। मतलब घर से फर्स्ट स्टेप बाहर रखते वक्त और यहाँ से निकलते वक्त लास्ट स्टेप तक आपका वक्त हुज़ूर की अमानत है, क्योंकि आप मिलाद पे निकल रहे हैं। तो आप कोशिश किया करें कि अगर आप थोड़ा टाइम पहले आ जाते हैं तो सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़ते रहा करें, ताकि जो भी आप पढ़ें वो आप मिलाद में हदिया कर दें और वक्त का हक अदा करें। ये छोटी सी समझने की बात है, अगर समझ आ जाए तो फिर याद दहानी की जरूरत नहीं पड़ती है। अल्लाह करीम की हम्द के साथ हम इस मुबारक महफिल का आगाज करते हैं कि मेहरबान से क्या मिले है मेहरबानी के सिवा, जैसे बादल से मिले ना कुछ भी पानी के सिवा। जैसे बादल में पानी के अलावा कुछ नहीं होता ना, चाहे वो जमा हुआ हो चाहे वो पिघला हुआ हो, होता पानी है। ऐसे अल्लाह मेहरबान के पास मेहरबानी के सिवा कुछ नहीं है। और वो अपने बंदों पर वो खुद फरमाता है, आपको अपनी जो सिफ्त पहली बताता है कुरान में, वो अर्रहमान ने रहीम ही है कि वो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मेहरबान से क्या मिले है मेहरबानी के सिवा, जैसे बादल से मिले ना कुछ भी पानी के सिवा। अदना व आजिज़ो बेकार, अदना व बेकार व आजिज होते हैं बंदे सभी, फजले रब्बुल आलमी क्या है रवानी के सिवा। और जो भी बंदे को मिले तेरे करम से ही मिले, तू के सजदा तुझको क्या है हुक्मरानी के सिवा। और जिक्र रब के साथ ही होता है जिक्र मुस्तफा, सहने काबा में नहीं कुछ नात ख्वानी के सिवा। और तू बुलाता है जिन्हें वो लोग आते हैं यहाँ, वरना बंदा और क्या है नातवानी के सिवा। खैरियत से लौट कर आए तो जाना है ये राज, सदका महबूब क्या है कदरदानी के सिवा। इस हम्द को मैंने सहने काबा में लिखा था और गालिबन तवाफ में या तवाफ करके वहां बैठी हुई थी तो तब लिखा था। आप में से जो अभी जैसे ही उम्रा करके आई हैं रिसेंट, और आप भी माशाल्लाह जा चुके होंगे, तो आपको मालूम है कि सहने काबा में दुनिया के हर मुल्क का बंदा होता है, हर मुस्लिम मुल्क का बंदा होता है। वो आपकी जुबान समझे ना समझे, लेकिन काम सबके एक जैसे होते हैं। एक वक्त में सब लोग अल्लाह की इबादत ही कर रहे होते हैं और अपनी अपनी जुबान में उसको पुकार रहे होते हैं। और आप जिसको देखें, जिसका कंसंट्रेशन है, वो रो रहा होता है। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला इंडोनेशियंस की, फिलिपीनीज की, गाना वालों की और साउथ अफ्रीका वालों की, अमेरिका वालों की, पाकिस्तान वालों की, इंडिया वालों की, बांग्लादेश वालों की, सबकी इकट्ठी सुन रहा होता है। और जिस पर उसकी तवज्जो का इर्तिकाज होता है उसकी आंखों से आंसू बरस रहे होते हैं। जबान समझ आए ना आए, आंसू जरूर समझ आते हैं। और सहने हरम के आंसू किसी की आंख से भी गिरे, उनका मजमून एक ही होता है, और वो अल्लाह की रहमत और उसकी मेहरबानी होती है। ये दुनिया में मदीना और मक्का वाहिद जगह है जहां आपके पास रोने के लिए कोई रीजन नहीं होता, लेकिन आप फिर भी रो रहे होते हैं। आपको कोई गम नहीं होता, कोई तकलीफ नहीं होती, बल्कि आपके अंदर एक खुशी होती है। उसके बावजूद आपकी आंखें वहां सूखी नहीं रहती। कि मेहरबान से क्या मिले है मेहरबानी के सिवा, जैसे बादल से मिले ना कुछ भी पानी के सिवा। और तू बुलाता है जिन्हें वो लोग आते हैं यहाँ, वरना बंदा और क्या है नातवानी के सिवा। और अल्लाह करीम हम सबको अपने प्यारे और मीठे महबूब अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम के सदके से बार बार उम्रा, बार बार हज करने की तौफीक और सादत अता फरमाए, और हमें कबूलियत के साथ अल्लाह पाक की नेमतें नसीब फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत वाली ज़ात पर ये सलातो सलाम जब मैं पढ़ूंगी तो आपने इसको मेरे पीछे मोहब्बत के साथ दोहराना है। और ये जो नात शरीफ है, इसको लिखे हुए गालिबन हो गए होंगे मुझे कोई 12-15 साल कमोबेश हो चुके हैं।
لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ ان کو ایک دفعہ وہاں سے گزر جاتے ہیں تو 20 سال بھی گزر جائے بلکہ ساری عمر بھی گزر جائے تب بھی آپ کو یاد رہتا ہے کہ آپ نے اس کلام کو کیوں لکھا تھا۔ اب یہ جو بک چھپی تھی میری، یہ 2012 میں 2012 میں چھپی تھی، اور اسناد کو میں نے 2011 میں لکھا تھا، اور اسناد کو لکھا ایسے تھا کہ میرے استاد صاحب آئے ہوئے تھے تفسیر قرآن پڑھانے کے لیے مجھے، اور میں سامنے سپارہ کھول کے بیٹھی ہوئی تھی اور وہ مجھے پڑھا رہے تھے، اور ان کے اس حال میں کہ میں پڑھ رہی تھی وہ مجھے پڑھا رہے تھے، اور ان کے پڑھاتے مجھے یعنی مجھے ایسے لگا کہ میں دیکھتی ہوں کہ آسمانوں اور زمینوں کے بیچ میں ایک کرسی ہے عظیم الشان، میں دیکھ رہی تھی کہ وہ پوری ایک یاقوت سے بنی ہوئی ہے۔ یعنی آپ دیکھیں اس بات کو 24 چل رہا ہے نا، تو اس کو 12 ہی سال ہو گئے ہیں اس بات کو، لیکن ابھی بھی میں اگر آنکھ بند کروں تو جس نے بھی جب بھی کبھی حضور کو دیکھا، اگر وہ 70 سال بعد بھی بتائے گا نا، تو جب بھی وہ آنکھ بند کرے گا وہ لمحہ اس کی آنکھ میں زندہ ہوگا۔ حضور کا دیدار ایسی چیز نہیں ہے جس کا آپ ایک جز بھی فراموش کر سکیں نا۔ تو وہ میں پڑھتے پڑھتے مجھے لگا جیسے میں دیکھ رہی ہوں کہ زمینوں اور آسمانوں کے بیچ میں ایک بہت بڑی کرسی ہے، اور وہ یاقوت ایک ہی یاقوت ہے جس سے وہ کرسی ترشی ہوئی ہے، یعنی اس کے اندر کرسی بنی ہوئی ہے یاقوت کے اندر۔ تو میں دیکھتی ہوں کہ آپ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر ایسے تشریف فرمائیں کہ آپ کے ہاتھ اس پر ایسے ہیں، یعنی دونوں ہاتھ، اب میرے تو ایک ہاتھ میں مائک ہے میں نہیں کر سکتی، تو اس طرح حضور نے ہاتھ رکھے ہوں جیسے اس کا ہینڈل یہاں ختم ہوتا ہے اور ایسے حضور کا ہاتھ ہے۔ تو جو میری آنکھیں دیکھ رہی تھی نا، وہ یہ دیکھ رہی تھی کہ حضور کے ہاتھ کی روشنی کے سبب سے وہ یاقوت اندر سے سرخ ہو رہا تھا، جیسے اس کے اندر روشنی جاتی ہے۔ اور آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چپل پہنے ہوئے تھے نا، وہ جو آپ جیسے ہم ایک پٹی والا ایک سلپر ہوتا ہے جس میں صرف ایک پٹی ہوتی ہے نا، تو نبی کریم کے جو پاؤں مبارک تھے نا، وہ جس جوتے کے اندر تھے وہ بھی ریڈ یاقوت کا ہی تھا۔ اس کے اندر جو حضور کے پاؤں کا حصہ تھا نا، وہ بھی ایسے ریڈ ہو رہا تھا اوپر سے، جیسے روشنی اس کے اندر سے نکل رہی تھی۔ تو اور آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لباس پہنا ہوا تھا نا، وہ بالکل جس کو آپ جیٹ بلیک کہتے ہو نا، گہرے سیاہ رنگ کا جو آپ نے پہنا ہوا تھا، وہ اس کا یہ کمبینیشن ایسا تھا کہ جیسے اس کی ہیبت کے ساتھ میرا دل بند ہوتا تھا نا، اور مجھے سمجھ نہیں آتی تھی۔ میرے استاد صاحب نے میری کیفیت دیکھی تو انہوں نے قرآن بند کر دیا، انہوں نے سمجھا پتہ نہیں کیا ہو گیا ہوگا، لیکن میں ان کو بتانے کے قابل نہیں تھی کہ میں کیا دیکھ رہی ہوں یا میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ بھئی ذرا خاموش ہو۔ تو وہ جو لمحہ، بس یہ چند لمحوں کی بات تھی، شاید چند بھی نہیں ہوں گے، 1-2 لمحے کی بات ہوگی، جب مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کرم کیوں ہو رہا ہے اور میری آنکھ کو یہ کیوں کھولا گیا ہے، یہ بصیرت کیوں نصیب ہوئی ہے، میں کیوں دیکھ رہی ہوں، ان میں کسی بات کا مجھے نہیں پتا تھا، مگر میں اس کو دیکھ رہی تھی۔ جو اب اس میں حضور کے پاؤں بھی دیکھتی تھی، آپ کے ہاتھ بھی دیکھتی تھی، آپ کا لباس نیک تک مجھے پتا تھا کہ وہ بلیک نیچے آ رہا ہے، لیکن چہرہ مبارک میں نے نہیں دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ اور بس وہ چند لمحے کی بات تھی، جب یہ سب کچھ گزر گیا، اس کے بعد پھر تھوڑا جب حالات بہتر ہوئے تو الحمدللہ یہ سعادت مجھے حضور کی نگاہ رحمت سے نصیب ہوئی کہ میں نے پھر اسناد کو لکھا کہ نظر جو دیکھتی ہے لفظ اس سے قاصر ہیں، میرے حبیب کے انداز ہی نرالے ہیں۔ نظر جو دیکھتی ہے لفظ اس سے قاصر ہیں، میرے حبیب کے انداز ہی نرالے ہیں، سیاہ لباس میں تشریف فرما ہے سرور، اور ان کے ہاتھ گویا سورجوں کے ہالے ہیں۔ الہی تاب میرے دل کو اتنی دے دینا، قدم حضور نے نالین سے نکالے ہیں، اور وہ مجھ کو دیکھ کے ایک بار مسکرائے تھے، ابھی تلک میرے چاروں طرف اجالے ہیں۔ ہم ایک لمحہ میں بھڑک کے بجھ جائیں، جو جلوہ دیتے ہیں وہی ہمیں سنبھالے ہیں۔ میرے خدا میرے آقا سے اتنا کہہ دینا، حبیب بندے میرے پر تیرے حوالے ہیں۔ الہی تاب میرے دل کو اتنی دے دینا،
قدم حضور نے نالین سے نکالے ہیں، سیاہ لباس میں تشریف فرما ہے سرور، اور ان کے ہاتھ گویا سورجوں کے ہالے ہیں۔ وہ مجھ کو دیکھ کے ایک بار مسکرائے تھے، ابھی تلک میرے چاروں طرف اجالے ہیں، ہم ایک لمحہ میں بھڑک کے بجھ جائیں، جو جلوہ دیتے ہیں وہی ہمیں سنبھالے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا نور اللہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ فدا روحنا یا رسول اللہ، فدا روح یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں شیطان مردود لعین کے شر سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان ہے اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو۔ هو اللہ الذی، اللہ ہی وہ ذات ہے، لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی ان تمام جہانوں میں عبادت کے لائق مگر صرف وہی۔ عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم۔ جاننے والا ہے ہر کھلے اور چھپے کا مگر وہ بڑا ہی مہربان ہے اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یہ دونوں آیتیں آگے پیچھے کیوں آئی ہیں کہ کوئی ہماری دنیا میں ایک بات کو جان لے تو وہ اس پہ ساری زندگی ہمیں بلیک میل کر سکتا ہے۔ کسی کو ایک عیب پتہ چل جائے تو وہ ہمارے 20 اچھے رشتوں کو توڑ لیتا ہے کہ یہ تو ایسی ہے، اور اللہ سب جانتا ہے، غیب و شہادہ، چھپے ہوئے کو بھی جانتا ہے اور کھلے ہوئے کو بھی جانتا ہے۔ وَهُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ، لیکن وہ بڑا ہی مہربان ہے، رسوا نہیں کرتا، اور وہ بہت ہی رحم کرنے والا ہے کہ آگے معاملات چلاتا رہتا ہے۔ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو۔ اللہ ہی وہ ذات ہے کہ اس کے سوا عبادت کسی کے لیے نہیں ہے۔ المالک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار۔ وہ بادشاہ ہے، اس کی بادشاہی ہر عیب سے پاک ہے۔ المالک القدوس السلام، ہرگز اس کی بادشاہی کو زوال نہیں ہے۔ وہی نگہبان ہے، نگاہ رکھنے والا ہے، غلبے والا ہے اور زبردست قوت رکھنے والا ہے۔ المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون۔ جس کی بادشاہی کو کبھی زوال نہ ہو، جس کا غلبہ حکمت کے ساتھ ہو، جو مومن بھی ہو اور محمن بھی ہو۔ تکبر تو اس کو جچتا ہے، اسی کو جچتا ہے، اور پاک ہے اللہ ان سب عیبوں سے جس سے وہ مشرک اس کے ساتھ شریک کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، ٹھیک ہے۔ هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى۔ یہ جو تین نام اکٹھے آئے ہیں
بہت خوبصورت ہیں. واللہ الخالق الباری المصور، اللہ خالق ہے یعنی وہ تخلیق فرماتا ہے. باری کہتے ہیں اسکیچر کو، جو اسکیچ بناتا ہے نا، آؤٹ لائن بناتا ہے، وہ باری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صحابہ کی محفل میں تشریف فرما تھے، تو کوئی شخص آیا اور اس نے آ کے پوچھا کہ اللہ کے رسول، کیا کوئی مومن بھی جہنم میں جائے گا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، میں ایک ایسے مومن کو بھی جانتا ہوں جو 1000 سال جہنم میں پڑا رہے گا. آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل جب ایک مرتبہ اس ایک نہایت کمزور آواز سنیں گے جو یا حنان یا منان پکارتی ہوگی، تو وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے اور سجدہ کریں گے. اللہ پاک کہیں گے جبرائیل سر اٹھاؤ، کیا بات ہے؟ وہ کہیں گے باری تعالیٰ میں نے ایک نہایت کمزور آواز جہنم سے آتی سنی ہے جو مسلسل یا حنان یا منان پکارتی ہے. اللہ پاک فرمائیں گے جاؤ جہنم کے دروغہ کے پاس جاؤ. جہنم کے دروغہ کا کیا نام ہے؟ جہنم کے دروغہ کا نام ہے مالک، اور جنت کے دروغہ کا نام ہے رضوان. تو کہیں گے جاؤ جہنم کے دروغہ کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ اس بندے کو نکال کر بھیجے جو یا حنان یا منان پکارتا ہے. تو آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کا دروغہ جہنمیوں کو اور جہنم کو ایسے پہچانتا ہے جیسے ماں اپنے بچوں کو پہچانتی ہے. مطلب وہ اتنی بڑی اور بھری ہوئی ہوگی، پھر بھی وہ ایک ہی پوزیشن کو جانتے ہوں گے کہ کون کہاں ہے. تو جب جبرائیل ان کے پاس جائیں گے وہ سارے جہنم کو دیکھ لیں گے، لیکن انہیں سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ آواز کہاں سے آتی ہے. تو وہ معذرت کریں گے کہ مجھے نہیں مل رہا. پھر جبرائیل واپس جائیں گے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں گے. اللہ پاک پھر کہیں گے جبرائیل سر اٹھاؤ اور کہو کیا بات ہے؟ تو جبرائیل کہیں گے باری تعالیٰ مالک کو وہ بندہ نہیں مل رہا جو یا حنان یا منان پکارتا ہے. اللہ پاک فرمائیں گے جاؤ اس کو بولو کہ جہنم کے فلاں گڑھے کے فلاں کونے میں میرا وہ بندہ اس حالت میں پڑا ہے، اس کو نکالو. تو جب جہنم میں جبرائیل جائیں گے اور بتائیں گے تو مالک ان سے کہیں گے کہ اصل بات یہ ہے کہ جہنم نے ابھی گہرا سانس لیا ہے، جس کی وجہ سے لوہا پتھر اور انسان سب ایک ہو گئے ہیں، سب راکھ ہیں، کچھ سمجھ نہیں آتی. پھر وہ جائیں گے اور اس کونے اور اس گڑھے میں دیکھیں گے جس میں اللہ پاک بتائے گا. تو وہ وہاں سے اس شخص کو نکالیں گے اور وہ دیکھیں گے کہ اس کے ہاتھوں کو زنجیریں ہیں اور اس کی ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھے ہیں اور جہنم کے سانپ اور بچھو اس کو لپٹے ہوئے ہیں. وہ اس کو نکال کر جبرائیل کے حوالے کریں گے اور جبرائیل اللہ کے پاس لائیں گے اور اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ تو مجھے کیوں پکارتا ہے؟ وہ کہے گا کیا میرے رب، میں نے جہنم میں بھی تیری رحمت سے امید چھوڑی نہیں ہے اور میں 1000 سال سے تجھ کو یا حنان یا منان کہہ کر پکارے ہی جاتا ہوں. تو اللہ پاک فرمائے گا اگر تو ہماری رحمت سے اس حال میں بھی نا امید نہیں ہوا تو تیری اسی امید کے صدقے سے ہم تجھے بخشتے ہیں. پھر اس کا عذاب دور ہوگا اور اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا. تو جو بتانے کی بات ہے یہ سہارنے والی بات تو ہے نہیں. ماچس کی تیلی کا شعلہ بھی ہمیں برداشت نہیں. وہ شدت جس میں پتھر لوہا پگھل کر راکھ ہو جاتے ہیں، وہاں انسان کی کیا اوقات اور کیا حیثیت ہوگی. اللہ تعالیٰ سننے سے بھی محفوظ فرمائے، دیکھنا تو بس کی بات ہوگی ہی نہیں. اللہ کریم اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے رستوں پر ان کا ساتھ سلامت رکھے، کیونکہ اللہ کے پسندیدہ بندے دیکھیں قیامت کے دن 2 ہی طرح کے لوگ ہوں گے نا، یا اللہ کے دوست ہوں گے یا اللہ کے دشمن ہوں گے، اور فیصلہ بھی 2 ہی طرح کا ہوگا، یا جنت ہوگی یا جہنم ہوگا. کوئی آپشن ان دونوں کے بیچ میں ہرگز بھی نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ایک تو اپنی رحمت سے امید رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. کبھی بھی کسی بھی حال میں اللہ تعالیٰ بندے کو مایوس نہ فرمائے، کسی بھی حال میں. یہ جو لوگ سوسائڈ کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ مایوس ہو جاتے ہیں. بھئی حالات اتنے برے ہوں کہ بندہ جہنم میں گرا ہوا ہو، اس کو سانپ بچھو لگے ہوئے ہوں، اس کو ہتھکڑیاں پڑی ہوئی ہوں، پھر بھی وہ امید نہ توڑے. تو دنیا کا کوئی عذاب جہنم کے عذاب سے بڑا تو نہیں نہ ہو سکتا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ حالات کتنے ہی برے اور خراب کیوں نہ ہوں، امید اللہ سے رکھنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کی رحمت سے نا امید
نہ ہو. تو جب رحمت سے امید رکھیں گے تو رحمت سے کام بن ہی جائیں گے. بس اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائش سے محفوظ فرمائے اور اللہ کریم آسانیوں کے ساتھ دنیا اور آخرت کے راستے نصیب فرمائے. یہ جو ریکارڈر اس کے ساتھ لگا ہوا ہے نا، یہ اچھا بلا سینسٹیو ہے، اور یہ جو آپ تھوڑی تھوڑی آوازیں نکال رہے ہو نا، یہ سب یہاں ریکارڈ. مہربانی فرمائیں ذرا آواز کنٹرول کریں. یہ ریکارڈر میں کہیں بند ہو گیا ہوگا. جی یہاں سے آف کیا تھا نا. خدایا جانتا ہے تو بڑی کمزور بندی ہوں. خدایا جانتا ہے تو بڑی کمزور بندی ہوں. جو تو نے آزمایا تو یقیناً ہار جاؤں گی. جو تو نے آزمایا تو یقیناً ہار جاؤں گی. خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو. کھرا سونا نہیں ہوں میں ہوں اپنی ذات میں ناقص. کھرا سونا نہیں ہوں میں ہوں اپنی ذات میں ناقص. کسوٹی پر جو پرکھا ہر طرف سے مار کھاؤں گی. کسوٹی پر جو پرکھا ہر طرف سے مار کھاؤں گی. خدایا جانتا ہے تو بڑی کمزور بندی ہوں. خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو. عمل کی ناؤ میں میری ہزاروں ہی دراڑیں ہیں. عمل کی ناؤ میں میری ہزاروں ہی دراڑیں ہیں. جو تو نہ ہاتھ تھامے گا میں کیسے پار جاؤں گی. جو تو نہ ہاتھ تھامے گا میں کیسے پار جاؤں گی. خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو. تو مجھ سے پیار کرتا ہے یہی میرا بھروسہ ہے. تو مجھ سے پیار کرتا ہے یہی میرا بھروسہ ہے. میں تیرے پاس آؤں گی تو بس یہ پیار لاؤں گی. میں تیرے پاس آؤں گی تو بس یہ پیار لاؤں گی. خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو خدایا جانتا ہے تو
जानता है तू अमल की नाव में मेरी हजारों ही दरारें हैं, अमल की नाव में मेरी हजारों ही दरारें हैं, जो तू ना हाथ थामेगा मैं कैसे पार जाऊंगी, जो तू ना हाथ थामेगा मैं कैसे पार जाऊंगी। खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू बड़ी कमजोर बंदी हूँ, खुदाया जानता है तू बड़ी कमजोर बंदी हूँ, जो तूने आजमाया तो यकीनन हार जाऊंगी, जो तूने आजमाया तो यकीनन हार जाऊंगी। खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू। दर और नहीं कोई जाए तो कहाँ जाए, दर और नहीं कोई जाए तो कहाँ जाए, बदकार सही आका बंदा तो तुम्हारा है, बंदा तो तुम्हारा है, बदकार सही आका बंदा तो तुम्हारा है, बंदा तो तुम्हारा है। जर्रा में जमीनों का अर्शों का सितारा तुम, जर्रा में जमीनों का अर्शों का सितारा तुम, जर्रे को सिर्फ आका रहमत का सहारा है, रहमत का सहारा है, रहमत का सहारा है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यिदना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यिदना मुहम्मदिन। हम बहुत बार इस पर बात कर चुके हैं कि
अल्लाह ताला ने जब अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब आयत मुबारका उतारी तो सहाबा ने पूछा हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से कि ये कौन सा जिक्र है जिसके साथ दिलों को चैन मिलता है। हर जिक्र कोई दरवाजा खोलता है, जैसे इस्तग़फ़ार मग़फ़िरत का दरवाजा खोलता है, कुशादगी का दरवाजा खोलता है, जैसे दूध पाक रहमत का दरवाजा खोलता है, जिस तरह सदका और खैरात दाफ़ा बला होने का दरवाजा खोलता है। तो हर जिक्र किसी न किसी मर्ज की दवा है। तो वो सियाने थे ना, साहिब हाल थे। अब अगर आप या मेरे जैसे को किसी को पता चले अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, तो हम तो तस्बीह उठा लेंगे और हम शुरू कर देंगे सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर। हम तो यही समझते हैं कि जिक्र बस यही होता है। और अल्लाह फरमाता है वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने और इंसानों और जिन्नों को तो और किसी लिए पैदा ही नहीं किया, बस उनका मकसद ही है कि वो हर वक्त इबादत करते रहें। तो हर वक्त तो तस्बीह नहीं हो सकती, हर वक्त मुसल्ला नहीं हो सकता, लेकिन अल्लाह कहता है मैंने इबादत के लिए पैदा किया। इसका मतलब है कि हर काम इबादत हो सकता है अगर उस पर इबादत की नियत कर ली जाए। जैसे आप खाना बनाते हो, जैसे आप घर को लुक आफ्टर करते हो, आप बच्चों को देखते हो, आप कोई भी काम करते हो, अगर उस पर ये नियत करो कि इसलिए कर रही हूँ कि मैं अल्लाह के बांधे हुए फर्ज को अदा करूँ, तो जाहिर है कि ये इबादत बन जाएगा ना। भले आप खाना पका रहे हो लेकिन इबादत बन जाएगा, आप घर को लुक आफ्टर कर रहे हो, ये इबादत बन जाएगा। तो ये सहाबा जो थे असल में वो अहले जुबान थे और अहले दिल थे, उनको बात की समझ आती थी। तो उन्होंने पूछा अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, ये पहले मुफस्सिर कुरान है, इनसे पूछा उन्होंने कहा कि हुजूर ये तो बताएं कि ये जो यहाँ जिक्र है वो कौन सा जिक्र है जिसके साथ दिलों को चैन मिलता है। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने भी तो तफसीर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ही सीखी थी ना। कहने लगे कि ये मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा अल्लाह का ये जिक्र मोहम्मद हैं जिनके जिक्र से दिलों को चैन नसीब होता है। अब अगर इतनी बात भी लोग समझें तो वो क्या करें कि बस तस्बीह उठाएं और वो जो कहते हैं मोहम्मद मोहम्मद पकैंदे गुजर गई और लबांदे बुनहरे चुमेंदे गुजर गई, खाली मोहम्मद ही मोहम्मद करते रहे। तो सुकून सिर्फ इसमें मोहम्मद से नहीं, सिर्फ नहीं होता है, इससे भी, लेकिन सारा नहीं होता। इसका मतलब ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाँ को हाँ और उनकी ना को ना बना ले तो जिंदगी में सुकून दाखिल हो जाता है। लोग सुकून के लिए टैबलेट्स लेते हैं, लोग सुकून के लिए मुराकबा करते हैं, लोग सुकून के लिए क्लासेस लेते हैं, मेंटल रिलैक्सेशन की प्रैक्टिसेस करते हैं। अगर इनमें से किसी चीज में सुकून होता तो अल्लाह उसे जरूर लाता। अल्लाह ने फरमाया अरे लोगों, शायद ये तो इसका अंदाज कितना हुजूर है, अल्लाह अरे कहाँ जाते हो ए लोगो, अरे मेरी बात सुनो, बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, अरे कहाँ ढूंढते हो दिलों का चैन, तो बस अल्लाह की याद में है, उसके जिक्र में है। अब ये जिक्र अब्दुल्लाह इब्न अब्बास बताते हैं कि मोहम्मद अल्लाह का वो जिक्र है जिनके साथ दिलों को चैन मिलता है। इसको और खोलें तो इसका मतलब ये है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उस्वा हसना अपनाएं। जिंदगी का चैन इसमें है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदमों पर कदम रखकर चलें। जितनी मुश्किल जिंदगी रसूलुल्लाह ने गुजारी जमीन पर किसी ने नहीं गुजारी, जितनी आजमाइशें हुजूर पर आई जमीन पर किसी पर नहीं आई, क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आला दर्जा किसी का हुआ ही नहीं। उसके बावजूद भी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के सुकून का आलम क्या है कि ये किसी गजवे से वापसी पर, गालिबन गजवा हुनैन था, इससे वापसी पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी दरख्त के साए के नीचे आराम करने लगे। दोपहर के खाने के बाद कुछ देर आराम करना सुन्नत रसूल है, कैलूला बोलते हैं इसको। तो वो थोड़ी देर के लिए हुजूर किसी दरख्त के नीचे आराम के लिए लेट गए और तन्हा हो गए, सहाबी आगे पीछे हो गए। किसी यहूदी ने देख लिया, वो कमबख्त आया और हुजूर की तलवार जो दरख्त से लटक रही थी उसने फौरन वो तलवार उतारी और कुछ किताबों के मुताबिक उसने ऐसे गर्दन पर रखी, यूं रखी और फिर आवाज दी। उसने कहा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जागे, आपने उसकी तलवार देखी, उसकी पोजीशन देखी। उसने कहा आप बताओ तुम्हें मेरे हाथ से कौन बचाएगा। अब तलवार शहरग पर रखी हो तो बंदा अगले की मिन्नतें करता है, जारियां करता है, देख मुझे छोड़ दे, मुझे माफ कर दे मेरे साथी। हुजूर जिस पोजीशन में लेटे थे आप जर्रा भर ना हिले, ना घबराए। आपने बड़े सुकून से फरमाया मेरा अल्लाह। देखो ये बातें इंसानी कंट्रोल से बाहर की बात है। कोई आपके सर पे गन लेके खड़ा हो जाए तो आप अपना कांपना रोक नहीं सकते, आप अपना रोना रोक नहीं सकते, ये फितरी बात है। जब दिल के अंदर सिर्फ सुकून और यकीन कील की तरह ठुका हुआ हो उस वक्त आप बिल्कुल मुतमईन होते हो। अगर अल्लाह ने मौत लिखी है
तो फबे आज भी मरना कल भी, और अगर उसने बचाना लिखा है तो ये बंदूक की जगह तोप ले आए, मुझे कुछ नहीं होता। ये यकीन होता है ना। जब हुजूर ने फरमाया मेरा अल्लाह, तो उस लम्हे मौजज़ा रूनुमा हुआ, उसका हाथ अकड़ गया और तलवार उसके हाथ से गिर गई, और जब उसका बैलेंस खराब हुआ तो वो खुद भी गिरा। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और आपने उस तलवार को उठाया, और अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें। छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहें, छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहें, छूट जाए दो जहां, छूट जाए दो जहां, आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें। मौत हो या जिंदगी बस नजर में घेरे रहें, मौत हो या जिंदगी बस नजर में घेरे रहें, मौत हो या जिंदगी, मौत हो या जिंदगी बस नजर में घेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें। आप मरकज में मदार यूं ही बस फेरे रहें, आप मरकज में मदार यूं ही बस फेरे रहें, आप मरकज में मदार, आप मरकज में मदार यूं ही बस फेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें। वसल हो वो दाइमी के उजले सवेरे रहें, वसल हो वो दाइमी के उजले सवेरे रहें, वसल हो वो दाइमी, वसल हो वो दाइमी के उजले सवेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें। लिख दिया जाए तो उनकी वो सदा तेरे रहें, लिख दिया जाए तो उनकी वो सदा तेरे रहें, लिख दिया जाए तो उनकी वो सदा तेरे रहें, लिख दिया जाए तो उनकी, लिख दिया जाए तो उनकी वो सदा तेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ
آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں۔ چھوٹ جائے دو جہاں پر آپ بس میرے رہیں، چھوٹ جائے دو جہاں پر آپ بس میرے رہیں، چھوٹ جائے دو جہاں، چھوٹ جائے دو جہاں پر آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب پر آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں۔ چھوٹ جائے دو جہاں پر آپ بس میرے رہیں، چھوٹ جائے دو جہاں پر آپ بس میرے رہیں، چھوٹ جائے دو جہاں، چھوٹ جائے دو جہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں۔ موت ہو یا زندگی بس نظر میں گھیرے رہیں، موت ہو یا زندگی بس نظر میں گھیرے رہیں، موت ہو یا زندگی، موت ہو یا زندگی بس نظر میں گھیرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں۔ آپ مرکز میں مدار یوں ہی بس پھیرے رہیں، آپ مرکز میں مدار یوں ہی بس پھیرے رہیں، آپ مرکز میں مدار، آپ مرکز میں مدار یوں ہی بس پھیرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں۔ وصل ہو وہ دائمی کے اجلے سویرے رہیں، وصل ہو وہ دائمی کے اجلے سویرے رہیں، وصل ہو وہ دائمی، وصل ہو وہ دائمی کے اجلے سویرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں۔
लिख दिया जाए तो उनकी वो सदा तेरे रहें, लिख दिया जाए तो उनकी वो सदा तेरे रहें, लिख दिया जाए तो उनकी वो सदा तेरे रहें, लिख दिया जाए तो उनकी, लिख दिया जाए तो उनकी वो सदा तेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें। छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहें, छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहें, छूट जाए दो जहां, छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मौजज़ात सादिर हुए, मौजज़ा हर ही शान वाला होता है, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो माइंड ब्लोइंग होती है ना। जैसे आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जमीन पर खड़े होकर चांद को उंगली से इशारा किया तो चांद कैसे टूटा, उंगली के इशारे से कैसे टूटा, और फिर उंगली का इशारा किया तो कैसे जुड़ा। और ये चांद रात में नहीं टूटा था, ये दिन में दोपहर का वक्त था, सर और जोहर के दरमियान का वक्त था। उस वक्त आसमान पर चांद होता है लेकिन वो वाइट होता है, चमक नहीं रहा होता, लेकिन वो उस वक्त का वो वक्त था जब चांद तोड़ा भी गया था और जोड़ा भी गया था। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली से कहा, अली खजूरें खाने को दिल करता है। तो अली ने ये नहीं कहा कि या रसूल अल्लाह खजूरों का मौसम ही नहीं है। अली ने कहा, अल्लाह के महबूब हुक्म फरमाए कि जो सामने दरख्त है ना वो एक ठुंट था। ठुंट क्या चीज होती है? खजूर का या किसी भी दरख्त का तना जो सूख जाता है ना, वो ठुंट होता है, उस पे ना टहनी होती है ना पत्ता, और वो सूखा हुआ होता है, उसकी जड़ें भी नहीं होती। तो वो ऐसे ही बस जमीन के साथ टिका हुआ था, वो एक ठुंट था। हुजूर ने फरमाया, जाओ उससे कहो कि हमें खजूरें खिलाई। तो हज़रत अली ने क्या किया, आप गए और आपने पहले उस दरख्त के नीचे चादर बिछाई। फिर आपने उससे कहा कि ए दरख्त, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि हमें खजूरें खिला। तो उस दरख्त के उस तने के अंदर से खजूरें गिरनी शुरू हो गई, और हज़रत अली ने वो खजूरें चादर में समेटी और आप उठाकर सहाबा के पास ले आए और सब ने वो खजूरें खाई। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपना हाथ मुबारक, दस्त मुबारक जब प्याले में रखा था, तो उस प्याले में से हजरत जाबिर से की हदीस रिवायत है, वो कहते हैं कि हम देख रहे थे कि रसूलुल्लाह की उंगलियों के दरमियान से, इन जगहों से, वो कहते हैं इन जगहों से पानी के चश्मे जारी थे, और 1500 कहते हैं हम थे, और अगर हम लाखों भी होते तो वो पानी हमें किफायत करता जो हुजूर की उंगलियों के बीच में से फूट रहा था। और वो कहते हैं कि हमने उस पानी को पिया, हमने नहाया, हमने वुजू किया, हमने अपने जानवरों को पिलाया। और लश्कर में कितना जानवर होता है,
जानवरों को पिलाए और हमने अपनी मशकीज़ें भरे उस पानी के साथ। और आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक अराबी आया और उसने एक गो उठाई हुई थी, वो जो छिपकली की तरह का एक जानवर होता है ना, जिसको इधर सांडा बोलते हैं, और उसका तेल शेल निकालते हैं, वो वहां गो होती है, उसको दब बोलते हैं अरबी में, द्वाद और बेद दब। वो उठाई हुई थी और उसने वो हुजूर के आगे बदतमीजी के साथ फेंकी। काफिर था ना, तो जाहिर मानता जो नहीं था तो अदब क्यों करता। तो उसने फेंक कर कहा कि अगर ये गवाही दे कि तुम अल्लाह के रसूल हो तो मैं मान जाऊंगा कि तुम अल्लाह के रसूल हो। एक तो वो जानवर और एक वो मरा हुआ। तो अराबी को तो यही समझ आती थी कि कुछ भी नहीं होगा। तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको आवाज लगाई या दब, तो अब आपको पता ना छिपकली की गर्दन नहीं होती ना, इसका मुंह डायरेक्ट कमर के साथ जुड़ा होता है, तो वो मरी पड़ी थी। तो जो हदीस में लफ्ज आते हैं वो ये कि उसने अपने दोनों पंजों के ऊपर जोर डाला और उसने ऐसे अपनी गर्दन उठाई और उसने कहा लब्बैक व सादैक, कहा मेरी खुश नसीबी, सादैका मेरी खुशबख्ती के मेरी आपने मुझे आवाज दी, मैं हाजिर हूँ। तो आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लंबी हदीस है, हुजूर ने उससे पूछा तू किसकी मन ताबुद, किसकी इबादत करती है? तो उसने कहा उसकी इबादत करती हूँ जिसका करम उसकी जन्नत में है, जिसका जलाल उसकी जहन्नुम में है, जिसके रास्ते समंदर में है। और एक लंबी चौड़ी बात उसने की। तो वो मरी हुई गो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक पुकार पर सिर्फ जिंदा नहीं हुई, उसने वो अरबी बोली जो आपको और मुझे समझ भी ना आए, फसी और बलीग जबान से उसने कलाम किया और उसने हुजूर को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब क्या दिया। उसने कहा या वाफा ज़ैना यौमुल क़यामा, ऐ वो जिसके सबब से कयामत का खौफनाक दिन सज जाएगा। ये तरकीब तो कभी आपके दिमागों में, मैं इतना लिखती हूँ कभी मेरे दिमाग से भी नहीं गुजरी। और उस जानवर ने हुजूर को ऐसे खिताब किया, उसने कहा ऐ वो जिनकी मौजूदगी की वजह से कयामत का हौलनाक दिन सज जाएगा, ज़ैना यौमुल क़यामा। तो ये सारी बातें, इन सारी चीजों को इकट्ठा करें, हर चीज कैसे हुजूर का हुक्म मानती है और कैसे हुजूर को जानती है। इसको आप टेक्निकली अगर आज की जुबान में कोड करें ना, इसको रिकोड करें, तो ये हमारे जो जितने इस पर रिसर्च करने वाले लोग हैं ना, इस्लामिक रिसर्चर जो हैं, वो कहते हैं कि हमें ये बात समझ आती है कि अल्लाह ने हर शय के DNA में हुजूर का नूर डाला हुआ है। दिस इज द सिंपल मोस्ट एक्सप्लेनेशन। हर शय का DNA होता है, वो जमादात हो, नबातात हो, वो हैवानात हो, हर शय में। तो कहते हैं कि हमें ये बात समझ आती है कि अल्लाह, ये जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने ए जाबर तेरे नबी का नूर पैदा किया और फिर उस नूर से हर शय को तख्लीक फरमाया। तो ये हदीस इस रिसर्च को तत्बीक करती है कि हर शय जो हुजूर के हुक्म पर गुलामों की तरह हाजिर हो जाती है। वो दो झाड़ियां थी और नबी पाक को रफा हाजत थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 7 सहाबी थे, इनसे कहा कि इनको कहो जुड़ जाएं। तो अब सहरा का जो दरख्त होता है ना, उसकी जड़ बहुत गहरी होती है और बहुत लंबी होती है, क्योंकि उसे पानी की तलाश में मीलों जाना होता है। तो वो जो सहाबी थे, जब उन्होंने उस दरख्त से कहा कि झाड़ी को बोला कि अल्लाह के रसूल कहते हैं मिल जाओ, तो वो इकट्ठी हो गई और इकट्ठी हो गई।